कोकेन क्वीन अनमोल उर्फ पिंकी की हंगामा खेज पेशी। कराची सेंट्रल अदालत ने 22 मई तक जिस्मानी रिमांड दे दिया है। मुल्जिमा का सिटी कोर्ट में शोर शराबा, तशद्दुद करने का भी इल्ज़ाम। कहा 20 दिन से उठाया हुआ है, मुझे मारा गया। झूठे मुकदमात बनाए गए। 25 साल से बंद एक घर से मनशियात बरामद की गई। पिंकी कोर्ट रूम में बाबा का बंदा भी ढूंढती रही। कराची में मुल्जिमा अनमोल उर्फ पिंकी के खिलाफ केसेस। जुडिशल मजिस्ट्रेट सेंट्रल ने मनशियात के एक मुकदमे में जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया है। मुल्जिमा की पुलिस हिरासत में तशद्दुद की शिकायत। अदालत ने खातून डॉक्टर से तिब्बी मुआयना कराने की हिदायत कर दी है। मजीद जान लेते हैं, समा के नुमाइंदे लियाकत अली राना हमारे साथ मौजूद हैं। लियाकत, बताइए आज इस केस में क्या कुछ होता रहा? देखें, पहली बात तो ये है कि जो मुल्ज़िमा है अनमोल और उर्फ पिंकी, उसको आज मजमूई तौर पर 14 मुकदमात में 3 मुख्तलिफ अदालतों में पेश किया गया। मुल्ज़िमा जुडिशल मजिस्ट्रेट सेंट्रल ने SIU को 22 मई तक जिस्मानी रिमांड दिया है, जिसमें तहरीरी फैसला सामने आया तो उसमें ये अदालत ने तहरीर किया है कि मुल्ज़िमा ने तशद्दुद पुलिस के टॉर्चर की शिकायत की है, जिस पर तिब्बी मुआयने का भी हुक्म दिया है। इसके साथ साथ जो दूसरा मर्डर केस में मुल्ज़िमा का रिमांड हुआ है, उसमें जो अदालती फैसला सामने आया उसमें ये वाज़े तौर पर जुडिशल मजिस्ट्रेट साउथ ने लिखा है कि मुल्ज़िमा ने किसी किस्म के पुलिस तशद्दुद का जिक्र नहीं किया, ना कोई शिकायत की है। जबकि इसमें 2 दिन का जिस्मानी रिमांड दिया है, क्योंकि तफ्तीशी अफसर ने अदालत को बताया कि मुल्ज़िमा के जो साथी हैं, जो डीलर्स हैं, जो मैन्युफैक्चरर्स हैं, जो राइडर्स हैं, जो सप्लायर हैं और दीगर जो मुल्ज़िमान हैं, जहां जहां ये इनका सिस्टम था। बहुत शुक्रिया आपका लियाकत अली राना। तो गिरफ्तारी, मुकदमे, पेशियां, इंक्वायरियां, लेकिन नतीजा सिफर। पिंकी तो पकड़ी गई, लेकिन मनशियात का घिनौना कारोबार ना रुका। अनमोल के जानिशीन ने नए नंबर से जहर फैलाने का काम दोबारा फाल कर दिया है। खरीदारों को 24/7 कोकेन की दस्तयाबी के पैगाम भेज दिए हैं। अनमोल उर्फ पिंकी के हैंडलर्स की जानिब से भेजे गए पैगामात में कहा गया है कि मैडम पिंकी का नंबर बंद हो गया है, तहम मैडम पिंकी के दोस्त सर्विस फराहम कर रहे हैं। हफ्ते के 7 दिन और 24 घंटे कोकेन दस्तयाब है। सार्फिन को फैयाज कम्युनिकेशन के अकाउंट पर रकम ना भेजने का पैगाम भी दिया गया है। फैयाज कम्युनिकेशन के मालिक को तो गिरफ्तार किया जा चुका है, लेकिन अब तक सुराग नहीं लगाया जा सका कि पिंकी ने आखिरी वॉइस नोट में किसको जानिशीन मुकर्रर किया था। तो ये कानून नाफिज करने वाले इदारों के जो अहलकार हैं, उनकी कारकर्दगी के ऊपर भी सवालिया निशान है। आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि तुर्बत में शहीद होने वाली लेडी कांस्टेबल शकीला की नमाज जनाजा अदा कर दी गई है। शहीद कांस्टेबल की नमाज जनाजा तुर्बत पुलिस लाइन में अदा की गई है। पुलिस के जवानों ने सलामी पेश की। शहीद की तदफीन आबाई इलाके में की जाएगी। कांस्टेबल शकीला की गाड़ी पर आज सुबह नामालूम अफराद ने तुर्बत में फायरिंग की, जिससे वो शहीद हो गईं, जबकि उनके शौहर और बेटा जख्मी हुए हैं। की आवाज़ टीम समा इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान में मौजूद है। गिलगित शहर में ग्राउंड्स ना होने के बराबर हैं। टैलेंट तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा है, लेकिन प्रैक्टिस की जगह नहीं है। नौजवानों का मुतालबा है कि यहाँ खेलों की सरगर्मियों के लिए सहूलियात फराहम की जाएँ। मज़ीद जान लेते हैं, कमरुल मुनव्वर हमारे साथ मौजूद हैं। कमर साहब, सुबह से ही आप गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से हमें मुसलसल आगाह रखे हुए हैं। यहाँ पर खेलों की सरगर्मियों के हवाले से आपने क्या देखा? क्या यहाँ पर नौजवानों का कहना है, यकीनन फंड्स तो आते होंगे लेकिन लगते नहीं हैं क्या? जी बिल्कुल ऐसा ही है। सुबह से बहुत सारे मसाइल हमने उजागर किए, तो यहाँ पर जो नौजवान और बच्चे हैं उनकी जानिब से एक बहुत बड़ा तालबा था कि यहाँ पर क्रिकेट ग्राउंड, फुटबॉल ग्राउंड, हॉकी ग्राउंड, कोई भी ऐसी एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटी के लिए ग्राउंड मौजूद नहीं है। अभी भी जिस जगह पर हम मौजूद हैं, ये ग्राउंड सिविल एविएशन का ग्राउंड है और उन्होंने कुछ अरसे के लिए जो है वो बच्चों को खेलने के लिए और यहाँ पर प्रैक्टिस करने के लिए दिया है। यहाँ पर जो क्रिकेट की पिच बनाई गई है, बताया जा रहा है कि वो भी बड़ी नाकिस है और
और इसके अलावा ना तो कोई यहाँ पर बच्चों के लिए ग्राउंड है, ना ही इसके अलावा यहाँ पर मौजूद जो बड़े हैं वो एथलीट्स हैं वो मुख्तलिफ इलाकों में जाके प्रैक्टिस करते हैं, लेकिन गिलगित बल्तिस्तान के अंदर एक भी क्रिकेट ग्राउंड या फुटबॉल ग्राउंड मौजूद नहीं है। जो लोग यहाँ पर बास्केटबॉल खेलना चाहते हैं उनके लिए ना तो कोई कोर्ट बनाया गया है, हाँ फंड्स जो हैं वो बारहा जारी किए गए हैं और इसकी रिपोर्ट्स जो हैं वो मुख्तलिफ जगह पर बताई भी गई हैं कि वो फंड्स जारी होते हैं, लेकिन यहाँ पर मौजूद जो लोग हो ये ग्राउंड और ऐसी फैसिलिटीज़ जो हैं वो फराहम नहीं की जाती। जी बहुत शुक्रिया आपका कमरुल मुनव्वर। वज़ीर आज़म की बलूचिस्तान के ज़िला केच में दहशतगर्दाना हमले की मजम्मत, शहीद लेडी कांस्टेबल के लिए मग़फ़िरत और अहले खाना के लिए सब्र की दुआ वज़ीर आज़म की जानिब से करवाई गई। वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ की ज़ख्मियों की फ़ौरी तिब्बी इमदाद की हिदायत, शहीदों की कुर्बानियाँ हरगिज़ रायगा नहीं जाएंगी। वज़ीर आज़म का ये कहना था दहशत गर्दी के मुकम्मल ख़ात्मे के लिए पुराज़म है। वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ का ये कहना है तो वज़ीर आज़म की बलूचिस्तान के ज़िला केच में दहशतगर्दाना हमले की शदीद मजम्मत। अहम खबर है कि ईरान अमरीका मुज़ाकरात के अगले दौर के लिए कोशिशें जारी हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी अहम दौरे पर ईरान पहुंच गए हैं। ज़राए के मुताबिक वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी अहम पैगाम लेकर ईरान गए हैं। मोहसिन नकवी ईरानी क़यादत से अहम मुलाकात करेंगे जिसमें ईरान अमरीका मुज़ाकरात का मामला ज़ेर गौर आएगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के दौरे को इंतहाई अहमियत का हामिल करार दिया जा रहा है। तो इस वक्त की सबसे बड़ी खबर कि ईरान अमरीका मुज़ाकरात के अगले दौर के लिए कोशिशें जारी हैं और तेज़ी से जारी हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला ऐसे में मोहसिन नकवी अहम दौरे पर ईरान पहुंच गए हैं। ईरान और अमरीका के दरमियान मुज़ाकरात में अहम पेशरफ्त। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने कहा है कि हमें अमरीका की तरफ से मुस्बत पैगामात मौसूल हुए हैं। अमरीका ने मुज़ाकरात जारी रखने की ख्वाहिश का इजहार किया है। उम्मीद है कि वाइट हाउस अक़ल और समझदारी से काम लेगा। तो आपको बताएं कि अब्बास इराक़ची का बड़ा अहम पैगाम सामने आया है। ईरान और अमरीका के दरमियान मुज़ाकरात में अहम पेशरफ्त हुई है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने कहा है कि हमें अमरीका की तरफ से मुस्बत पैगामात मौसूल हुए हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि ईरान पर फैसला कुन हमला पाकिस्तान के बाज़ बहुत अच्छे लोगों की दरख्वास्त पर रोका। वो शख्सियात ईरान के बहुत करीब हैं। अमरीकी टीवी को इंटरव्यू में सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि दोस्त मुल्क ने दरख्वास्त की कि क्या आप रुक सकते हैं, हम डील करा देंगे। हर बार जब ईरान डील करता है तो अगले रोज ऐसा लगता है कि हमारी बातचीत हुई ही नहीं, इनके साथ कुछ मसला जरूर है। ये बहुत अहम मामला है, इस पर हमारी नज़र है और आपको मुसलसल आगाह रखेंगे। कुछ दीगर खबरें शामिल करते हैं और आपको बताते हैं कि जेकबाबाद की तहसील है ठुल, यहाँ पसंद की शादी की सजा पूरे गांव को सुना दी गई है। पुलिस ने इंसदादे दहशतगर्दी एक्ट के तहत 10 नामजद और 20 नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। 5 मुल्जिमान भी गिरफ्तार हुए हैं। 9 बेहाता जोड़े ने तहफ़्फ़ुज़ के लिए सिंध हाई कोर्ट से रुजू कर लिया है। पुलिस के मुताबिक चन्ना बरादरी की लड़की ने बरोड़ो बरादरी के लड़के से अदालत में पसंद की शादी की थी, जिस पर लड़की के अहले खाना ने मुबैना तौर पर लड़के के घरों पर हमला किया। गांव खाली करा के तकरीबन 150 घरों को आग लगा दी गई, जिसके बाद दोनों बरादरियों में कशीदगी पैदा हुई। 9 बेहाता दुल्हन का बयान भी सामने आया है, जिसमें उनका कहना है कि उन्हें किसी ने अगवा नहीं किया, उन्होंने अपनी मर्जी से हैदराबाद की अदालत में शादी की है। सजा देनी थी तो मुझे देते, लड़के के रिश्तेदारों को सजा क्यों दी गई? 9 बेहाता जोड़े ने सिंध हाई कोर्ट से तहफ़्फ़ुज़ के लिए रुजू किया हुआ है। और ऐसे में रहनुमा इंसानी हुकूक फरजाना बारी का सिंध हुकूमत से 9 बेहाता जोड़े को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का मुतालबा। समा से खुसूसी गुफ्तगू में कहा कि हुकूमत की रिट कमज़ोर होने की वजह से गैरत के नाम पर तशद्दुद के वाक़यात में इजाफा हो रहा है। दिन ब दिन आप देखें कि इस तरह के वाक़यात और ख़ास तौर पे जो तशद्दुद के वाक़यात हैं उसमें दिन ब दिन जो है वो शिद्दत पसंदी आ रही है। और उसकी बहुत बड़ी वजह मैं ये समझती हूँ कि लोगों के अंदर बिल्कुल जो है सज़ा का खौफ और रियासत के जो अदालती निज़ाम है या रियासत की जो एक गिरफ्त है लोगों के ऊपर रूल ऑफ लॉ की, वो बिल्कुल कमज़ोर पड़ चुकी है। और लोग समझते हैं वो छोटे छोटे नाखुदा जो है वो अपने इलाकों में खुदा बन के बैठे हुए हैं
اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اس طرح کی حرکات کریں گے اور پھر کوئی ان کا ہاتھ بھی نہیں روکے گا. یہ بہت ضروری ہے کہ سب سے پہلے تو یہ میں کہنا چاہوں گی کہ یہ جو لڑکی لڑکا ہے جو جن کی زندگی اب آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ اگر انہوں نے پورے گاؤں کو جلا دیا ہے تو یہ لڑکی لڑکا کی زندگی کیسے محفوظ ہوگی. اس کی پوری ذمہ داری جو ہے وہ حکومت وقت کو، سندھ کی حکومت کو لینی ہوگی، ان کو مکمل تحفظ دینا ہوگا. اور پھر جن لوگوں کے گھروں کو جلایا گیا ہے، ان کو نقصان پہنچایا گیا ہے، یہ جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کی جائیدادیں ضبط کریں اور ان لوگوں کو کمپنسیٹ کریں اور ان کو نشان عبرت بنائیں. 18 سال کی عمر کے بعد کوئی بھی لڑکی یا لڑکا جو ہے اگر وہ اپنی مرضی سے شادی کرنا چاہیں تو یہ ان کا نہ صرف کہ قانونی حق ہے بلکہ مذہبی حق بھی ہے. تو فرزانہ باری یہ کہہ رہی تھیں کہ حکومت کی رٹ کمزور ہوگی تو اس طرح کے واقعات دیکھنے میں آئیں گے. جیکب آباد کی تحصیل ٹھل میں پسند کی شادی کی سزا پورے گاؤں کو سنائی گئی ہے. پولیس نے انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت 10 نامزد اور 20 نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا ہے. 5 ملزمان بھی گرفتار ہوئے ہیں. نوبہاتا جوڑے نے تحفظ کے لیے سندھ ہائی کورٹ سے رجوع بھی کر لیا ہے. پولیس ایسا بتاتی ہے کہ چنا برادری کی لڑکی نے بروڑو برادری کے لڑکے سے عدالت میں پسند کی شادی کی تھی، جس پر لڑکی کے اہل خانہ نے مبینہ طور پر لڑکے کے گھروں پر حملہ کیا ہے. گاؤں خالی کروا کے تقریباً 150 گھروں کو آگ لگا دی گئی ہے، جس کے بعد دونوں برادریوں میں کشیدگی پیدا ہوئی ہے. نوبہاتا دلہن کا بیان بھی سامنے آیا ہے جس میں اس کا کہنا ہے کہ انہیں کسی نے اغوا نہیں کیا ہے، انہوں نے اپنی مرضی سے حیدرآباد کی عدالت میں شادی کی ہے. سزا دینی تھی تو مجھے دیتے، لڑکی کے رشتہ داروں کو سزا کیوں دی گئی؟ نوبہاتا جوڑے نے سندھ ہائی کورٹ سے تحفظ کے لیے رجوع بھی کیا ہوا ہے. تو یہ بہت ہی افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے ٹھل میں، اور اسی کے اوپر ترجمان سندھ حکومت سعدیہ جاوید کا کیا موقف ہے، وہ کیا موقف رکھتی ہیں، ان کا موقف بھی آپ کو سنواتے ہیں. یہ جو اس وقت واقعہ پیش آیا جیکب آباد میں جو رپورٹ ہو رہا ہے اس کا فوری طور پر چیف منسٹر صاحب نے نوٹس لے لیا ہے اور ہوم منسٹر صاحب نے بھی اس میں پولیس سے فوری طور پر رپورٹ مانگی ہے. یہ دیکھیں واضح پیپلز پارٹی کا یہ واضح موقف ہے کہ کسی بھی کرائم کو، چاہے وہ کاروکاری ہو یا ہراسمنٹ کا معاملہ ہو، اس کو ٹالریٹ نہیں کیا جائے گا. اس کے خلاف بھرپور سندھ حکومت ایکشن کرے گی. یہ اس وقت ایک ساتھ 2 انسیڈنٹ، ایک سکھر میں اور پھر یہ جیکب آباد میں رپورٹ ہوئے ہیں. ظاہر سی بات ہے اس میں کیونکہ یہ ٹرائبل ایریاز یا ٹرائبل آباد ہیں تو اس وجہ سے یہ واقعات رپورٹ ہوئے ہیں. لیکن ہم اپنے قانون جو آلریڈی موجود ہے اس کو مزید سخت کر رہے ہیں اس معاملے پر، اور اس کے خلاف فوری ایکشن لیا جائے گا. جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کے خلاف فوری ایکشن لیا جائے گا. پسند کی شادی پر جو ہے وہ کوئی ایسا ہمیں وہ نہیں ہے، کیا نام ہے، پسند کی جو شادیاں ہیں سندھ میں اس کے خلاف جو بھی، کیونکہ میں نے آپ کو کہا کہ یہ ایک مینٹلٹی ہے جس کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے، روکنے کی ضرورت ہے. آلریڈی قانون موجود ہے لیکن قانون میں ایک تو سختی اور قانون کی امپلیمنٹیشن پر کام ہو رہا ہے کہ یہ واقعات نہ ہو. یہ انسان کی ایک ذہنی کیفیت ہے جو لوگ اس طرح کے کرائم کرتے ہیں. نہیں تو مذہب بھی اجازت دیتا ہے، قانون بھی اجازت دیتا ہے، شریعت میں بالکل اجازت ہے پسند کی شادی کی. تو لیکن میں نے آپ سے یہ بات پہلے کی کہ ہم سندھ حکومت ایسے کسی کرائم کو پنپنے نہیں دیں گے، اور جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کے خلاف کارروائیاں. تو وزیر اعلیٰ نے اس کا نوٹس لے لیا ہے اور ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ملوث کرداروں کے خلاف کارروائی ہوگی. ترجمان سندھ حکومت سعدیہ جاوید ہم سے بات کر رہی تھیں اور انہوں نے یہ بتا دیا ہے. وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ 28ویں ترمیم پر مشاورت جاری ہے. بیرونی قرض اور دفاعی اخراجات کے بعد وفاق کے پاس کچھ نہیں بچتا. اس کی ادائیگی کا کچھ بوجھ صوبوں کو منتقل کرنے پر بات ہو رہی ہے. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام صوبوں کو دینے کی تجویز ہے. آبادی کا معاملہ صوبوں سے واپس وفاق کو دیے جانے پر کافی حد تک اتفاق رائے ہو چکا ہے. آئندہ آبادی کی بنیاد پر صوبے کا حصہ نہیں بڑھے گا.
اس کو لاک کر دیا جائے گا۔ تعلیم صحت پر پالیسی لیول کے معاملات بھی وفاق کے پاس واپس آنے چاہیے۔ نئے صوبوں کی بات ہو رہی ہے۔ انہیں قرضوں کی ادائیگی کرتے ہیں اور اس کے بعد ڈیفنس کا چارج ہوتا ہے، تو فیڈریشن کے پاس تو پھر روزمرہ کے معاملات چلانے کے لیے بھی جو ہے وہ وسائل نہیں ہوتے، تو اس کے لیے بھی وسائل کو بہتر کرنے کی بھی ڈسکشن جو ہے وہ ہو رہی ہے۔ آبادی ہے، اب یہ سبجیکٹ ڈیوالو ہو گیا تھا، اب اس کے متعلق محسوس کیا جا رہا ہے، اس کے اوپر کافی حد تک جو ہے وہ اتفاق رائے بھی ہے کہ یہ واپس جو ہے وہ فیڈرل لیول پہ آنا چاہیے۔ ایجوکیشن اور ہیلتھ میں بھی جو پالیسی لیول ہے وہ بھی، جو این ایف سی ہے وہ تو اگر آپ پاپولیشن بڑھائیں تو آپ کا حصہ بڑھے گا، اس کو لاک کر دیا جائے اور آئندہ جو ہے وہ جو صوبہ آبادی کے کنٹرول میں زیادہ جو ہے وہ کارکردگی دکھائے تو اس کے اوپر بینیفٹ کیا جائے۔ ابھی تک کنسنسس تو ان چیزوں پہ نہیں ہے، گفتگو ہو رہی ہے۔ لائل پور صوبہ یا کراچی صوبہ یا ہزارہ صوبہ اس کے بننے کے چانسز ہیں یا نہیں ہیں؟ بات تو ہو رہی ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، کوئی پیش رفت والی یا کوئی ایسی کوئی ارجنسی والی بات نہیں ہے۔ وائبل نہیں رہ جائیں گے اگر آپ یہ ڈویژن لیول پہ جو ہے وہ لے جائیں گے۔ ڈیفنس اور ڈیٹ سروسنگ ہے، اس کا کچھ پورشن صوبوں کو منتقل کیے جانے کا بھی ہے۔ ڈسکشن میں تو یہ تجویز ہے، ایک تجویز ہے کہ جو بے نظیر انکم سکیم ہے وہ صوبوں کو دے دی جائے۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ بھی ایف بی آر کی کارکردگی سے ناخوش ہیں۔ کہا جتنا ٹیکس جمع کرتا ہے اتنا ہی جیب میں جاتا ہے۔ دکانداروں پر جب بھی ٹیکس لگانے کی کوشش کی مزاحمت پر فیصلہ واپس لینا پڑا۔ پیٹرول پر لیوی فیصلہ نیا نہیں، بجٹ میں لگانے کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کا مکمل انٹرویو آپ دیکھ سکیں گے رات 8:03 پر پروگرام میرے سوال میں صرف سما پر۔ دکاندار صاحبان ہیں، ان کی ایسوسیشنز بنی ہوئی ہیں، جب بھی گورنمنٹ نے کوشش کی ہے ان کو ٹیکس کرنے کی تو پھر اس کے بعد جو ہے نا وہ وڈرا ہی کرنا پڑا ہے۔ جو ہمارا یہ ٹیکس کلیکشن ایجنسی جو ہیں جتنی بھی ہیں، اتنا ٹیکس خزانے میں جمع کرواتی ہیں نا اتنا ہی جو ہے وہ اپنی جیبوں میں بھی لے کے جاتی ہے۔ 170 پہ لیوی جو ہے وہ تو ٹیکس شارٹ فال پورا کرنے کے لیے کی ہے نا کہ ایف بی آر نالائق ہے۔ یہ غلط بات ہے کہ اب اس میں جو ہے وہ اضافہ کیا گیا ہے۔ تو جناب کرے کوئی بھرے کوئی، ہم بات کر رہے ہیں ایف بی آر کی نااہلی اور ناکامی کی۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی ناکامیوں کا بوجھ نئے بجٹ میں غریب عوام کو اٹھانا پڑے گا۔ ذرائع کے مطابق حکومت نے آئی ایم ایف کو 860 ارب روپے کے اضافی ٹیکس لگانے کی یقین دہانی کرا دی ہے۔ وزارت خزانہ اور ایف بی آر نے 430 ارب روپے کا اضافی بوجھ ڈالنے کا پلان بنا لیا ہے۔ آئی ایم ایف کے دباؤ پر پیٹرول اور ڈیزل پر سبسڈی بند کرنے کا فیصلہ بھی کر لیا گیا ہے۔ لیوی کی مد میں عوام سے 260 ارب روپے اضافی بٹورے جائیں گے۔ توانائی اور ایندھن کی قیمتیں نئی بلندیوں پر جانے کا خدشہ ہے۔ ظاہر ہے کہ جب لیوی لگے گی تو پھر توانائی کی جو قیمتیں ہیں وہ اوپر چلی جائیں گی، پیٹرول کی قیمتیں بڑھیں گی۔ اہداف کے حصول میں ناکام ایف بی آر زرعی آمدن پر ٹیکس وصولی میں بھی مکمل طور پر نہیں کر سکا ہے۔ معیشت میں تقریباً 25% رکھنے والے زرعی شعبے سے ٹیکس وصولی 0.3% ہے۔ معیشت سست روی کا شکار ہے اور مہنگائی پہلے ہی ڈبل ڈیجٹ تک پہنچ چکی ہے۔ تو یہ اعداد و شمار سامنے آ رہے ہیں۔ ایف بی آر کی نااہلی ہم نے آپ کو بتائی۔ پارلیمنٹ کو سنجیدہ نہ لینے پر وزارت خزانہ اور ایف بی آر حکام مشکل میں ہیں۔ سوالات کے جوابات نہ آنے پر اسپیکر قومی اسمبلی سخت برہم ہیں۔ اعلیٰ افسران کو چیمبر میں طلب کر کے سرزنش کر دی ہے۔ قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے تمام وزارتوں اور ڈویژنوں کو وارننگ جاری کر دی ہے۔ تفصیلات بتائیں گے عثمان خان اپنی اس رپورٹ میں۔ اسمبلی میں اراکین کے سوالات کے بروقت جواب نہ دینا وزارت خزانہ اور ایف بی آر کو مہنگا پڑ گیا۔ ذرائع کے مطابق کئی اجلاس گزرنے کے باوجود ایف بی آر نے ارکان پارلیمان کے سوالوں کے جواب نہ دیے تو اسپیکر قومی اسمبلی نے نوٹس لے لیا۔ پہلے ایوان میں وزیر مملکت خزانہ بلال کیانی کو ڈانٹ پڑی تو پھر وزارت خزانہ کے اعلیٰ حکام کو اسپیکر چیمبر طلب کر کے ان کی سخت سرزنش کی گئی۔ ایاز صادق نے حکام پر واضح کر دیا کہ بروقت جواب نہ دینا پارلیمنٹ اور منتخب نمائندوں کی توہین کے مترادف ہے۔
ज़रा के मुताबिक स्पीकर की हिदायत पर कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने तमाम वजारतों और डिवीजन्स को खत लिख दिया है, जिसमें अराकीन के सवालात का बर वक्त जवाब भिजवाने की हिदायत दी गई है। असम्बली हुक्काम का कहना है कि वजारतों और डिवीजनों को अराकीन के सवालात 15 दिन पहले भिजवाए जाते हैं। 2 हफ्तों बाद भी पार्लियामेंट को जवाब न देना नाकाबिले कबूल है। खत में खबरदार किया गया है कि आइंदा ताखीर या गफलत की सूरत में मुतल्लिका वजारत के सेक्रेटरी के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने खत की कॉपी वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस और मुतल्लिका सेक्रेटरियों को भी भिजवा दी है, ताकि पार्लिमानी अमूर में गैर संजीदगी का सिलसिला रोका जा सके। उस्मान खान, समा, इस्लामाबाद। वज़ीर आला पंजाब का वफ़द के हमरा आज़रबाईजान पहुँचने पर शानदार खैर मकदम किया गया। मरियम नवाज़ और वफ़द का बाकू एयरपोर्ट पर डिप्टी मिनिस्टर डिफेंस इंडस्ट्री ने इस्तकबाल किया है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ कल आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलियेव से मुलाकात करेंगी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ बाकू वर्ल्ड अर्बन फोरम में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगी। मरियम नवाज़ वर्ल्ड अर्बन फोरम में अपनी छत अपना घर स्कीम पेश करेंगी। वज़ीर आला पंजाब बाकू ओलंपिक स्टेडियम में वर्ल्ड लीडर समिट से खिताब भी करेंगी। तो आपको बताएं कि वज़ीर आला पंजाब का वफ़द के हमरा आज़रबाईजान पहुँचने पर किया गया है शानदार खैर मकदम। मरियम नवाज़ और वफ़द का बाकू एयरपोर्ट पर डिप्टी मिनिस्टर ऑफ डिफेंस इंडस्ट्री ने इस्तकबाल किया है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ कल आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलियेव से मुलाकात करेंगी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ बाकू वर्ल्ड अर्बन फोरम में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगी।